अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। हैदराबाद में नारे तकबीर नारे रिसालत की गूंज में शान से निकला जुलूस मोहम्मदी, लाखों आशिकाने रसूल शरीक। वजीर IT के तारका रामाराव के हाथों हैदराबाद के मलकपेट में IT टावर का संग बुनियाद। हैदराबाद बशमूल तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के 60 मुकामात पर अचानक NIA के धावे। और इंस्टाग्राम के लिए रील्स बनाने के दौरान मोहम्मद फरमान की ट्रेन की टक्कर से हुई मौत। और अब खबरों की तफसील। हैदराबाद में मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर शहर के कई मुकामात से मिलाद जुलूस निकाला गया। तारीखी मक्का मस्जिद से इतवार को बाद नमाज ज़ोहर इंतहाई अजीमुशान मरकजी मिलाद जुलूस बरामद हुआ, जिसमें लाखों की तादाद में आशिकाने रसूल शरीक थे। नमाज ज़ोहर से यह सिलसिला तकरीबन बाद नमाज इशा तक जारी रहा। सारा शहर जश्न मिलाद का मंजर पेश कर रहा था। मरकजी मिलाद जुलूस कमेटी हैदराबाद के ज़ेरे एहतमाम इस मरतबा 15 रबीउल अव्वल को मरकजी मिलाद जुलूस निकाला गया। 12 रबीउल अव्वल को दिगर बरादरान वतन के त्यौहार की वजह से मरकजी मिलाद जुलूस को मुलतवी कर दिया गया था। त्यौहार की वजह से मिलाद जुलूस मुलतवी कर दिया गया था। गणेश विसर्जन की वजह से मिलाद जुलूस मुलतवी करने के फैसले का खैर मकदम करते हुए मरकजी मिलाद जुलूस कमेटी के फैसले की सिताइश की गई। कमिश्नर पुलिस हैदराबाद CV आनंद ने तारीखी चार मीनार के रूबरू मरकजी मिलाद जुलूस का इस्तकबाल किया। कमिश्नर पुलिस हैदराबाद ने मिलाद जुलूस कमेटी के जिम्मेदारों का शुक्रिया अदा किया कि उन्होंने शहर में अमन व ज़ब्त की बरकरारी के लिए अपने जुलूस की कुर्बानी दी। कमिश्नर पुलिस की इस मौके पर कमेटी के जिम्मेदारों ने शालपोशी की। जॉइंट कमिश्नर एडिशनल कमिश्नर्स के अलावा DCP साउथ जोन P साई चैतन्या ने रात देर गए तक जुलूस की रास्त निगरानी की। उन्होंने जुलूस को इंतहाई पुरअमन करार दिया और जुलूस के जिम्मेदारों की सिताइश की। रियासत तेलंगाना के वजीर IT और म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन के तारका रामाराव ने सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP के साथ मिलकर हैदराबाद के मलकपेट में 700 करोड़ रुपये से तामीर किए जाने वाले 30 मंजिला IT टावर का संग बुनियाद रखा। इस मौके पर मजलिस के रुकन असम्बली अहमद बिन अब्दुल्ला बलाला भी मौजूद थे। तकरीब से खिताब करते हुए वजीर KTR ने कहा कि मलकपेट के IT टावर का प्रोजेक्ट 11 एकड़ में तामीर किया जा रहा है। उसमें 1.5 मिलियन मुरब्बा गज की इमारत की तामीर अमल में लाई जाएगी, जिसमें 5.5 लाख तक IT की जगह फ्राहम की जाएगी। बकिया जगह नॉन IT के लिए होगी। इससे 20 से 25 हज़ार नौजवानों को रोजगार हासिल होगा। उन्होंने मेट्रो स्टेशन के करीब स्काईवॉक बनाने का भी वादा किया ताकि उसके जरिए नौजवानों को सहूलत हो सके। उन्होंने उसे ट्रेलर से ताबीर किया और कहा कि पिक्चर अभी बाकी है, मज़ीद काम किए जाने हैं। उन्होंने कहा कि मूसा नदी को खूबसूरत बनाने के काम भी हुकूमत करेगी। 415 किलोमीटर की मेट्रो रेल बनाने का भी मंसूबा है। पुराने शहर में मेट्रो के साथ साथ पेद्दा अंबरपेट तक मेट्रो की सहूलत फ्राहम की जाएगी। शहर के हर इलाके में मेट्रो की कनेक्टिविटी को बेहतर बनाने की कोशिश आइंदा 2 मियाद में की जाएगी। तेलंगाना के महकमे सिविल सप्लाईज के ओहदेदारों ने मशवरा दिया है कि सारिफिन राशन कार्ड को KYC करवाने के बारे में फैलाए जाने वाले झूठे प्रोपेगेंडे पर यकीन न करें, क्योंकि इसकी कोई आखिरी तारीख मुकर्रर नहीं की गई है। ओहदेदारों ने उन इत्तलात को भी गलत करार दिया है। KYC न करवाने वालों के नाम को कार्ड से हदफ कर दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि मरकजी हुकूमत की इस हिदायत की वजह से रियासत में अफरा तफरी की सूरत हाल पैदा हुई है। मरकजी हुकूमत ने रियासतों को राशन से फ़ायदा उठाने वालों के KYC को मुकम्मल करने की हिदायत जारी की हैं। तेलंगाना सिविल सप्लाई कॉरपोरेशन ने जनवरी तक KYC के अमल को मुकम्मल करने के इक़दाम कर रहा है, लेकिन फील्ड लेवल पर झूठा प्रोपेगेंडा जारी है। वज़ीर सिविल सप्लाई गंगूला कमलाकर ने पहले भी इसकी वजाहत कर चुके हैं और मरकजी हुकूमत को KYC अमल को रोकने के लिए एक खत भी लिखा है। बहुत से लोग जिनके नाम राशन कार्ड पर हैं और दूसरे ममालिक और दूसरे इलाकों में हैं, और वो फिक्रमंद हैं कि मरकज़ की हिदायत से उन सबको परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। वजीर व कारगुजार सदर BRS तारका रामाराव ने BRS की स्टीयरिंग हैदराबाद के रुकने पार्लियामेंट व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी के हाथ में होने से मुताल्लिक़ वजीर आज़म मोदी के रिमार्क पर रद्द अमल ज़ाहिर करते हुए कहा कि BRS की स्टीयरिंग वजीर आला के चंद्रशेखर राव के हाथों में महफूज है। मलकपेट इलाके में तामीर किए जाने वाले 30 मंजिला IT टावर के संग बुनियाद की तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि मजलिस की स्टीयरिंग सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP के हाथ में महफूज है। अलबत्ता BJP की स्टीयरिंग वजीर आजम के पास नहीं, अडानी के पास चली गई है। BJP और NDA को अडानी चला रहे हैं। वजीर आजम ने उसको बिल्कुल छोड़ दिया है।
عمران کوہیری مائنارٹی صدر BRS پارٹی کوہیر نے اپنے بیان میں کہا کہ ریاست تلنگانہ کی عوام پچھلے 70 سالوں سے مختلف سیاسی جماعتوں کو اقتدار سونپ کر دیکھ چکی ہے کیا ہے، لیکن پھر آج حزب اختلاف کی جماعتیں عوام کو جھوٹے وعدے اور ہتھیلی میں جنت دکھاتے ہوئے گمراہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن ریاست تلنگانہ کی عوام سمجھدار ہے اور ان کے بہکاوے میں نہیں آنے والی ہے۔ BRS اقلیتی قائد نے کہا کہ چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ ریاست کے تمام طبقات کے ساتھ انصاف کر رہے ہیں اور ریاست تلنگانہ کی عوام کے چندرشیکھر راؤ کی قیادت سے مطمئن ہے۔ انہوں نے کہا کہ تیسری مرتبہ بھی KCR چیف منسٹر اور حلقہ اسمبلی ظہیر آباد سے دوسری مرتبہ کے مانک راؤ رکن اسمبلی منتخب ہونا یقینی ہے۔ نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی کی جانب سے حیدرآباد بشمول تلنگانہ اور آندھرا پردیش کے کئی مقامات پر دعوے کیے جا رہے ہیں۔ NIA کے عہدیدار تقریباً 60 مقامات پر وکلا اور انسانی حقوق تنظیموں کے قائدین کے مکانات پر دعوے کر رہے ہیں۔ نیلور کے عثمان صاحب پیٹ میں واقع ضلع کے انسانی حقوق تنظیم کے قائد وینکٹیشورلو کے گھر کی تنقید کی گئی۔ وہ گزشتہ کئی دہائیوں سے انسانی حقوق تنظیموں میں سرگرم رول ادا کر رہے ہیں۔ ان پر ماؤ نوازوں سے مبینہ تعلقات کا الزام ہے۔ اسی طرح انسانی حقوق تحریک میں کلیدی رول ادا کرنے والے اناپورنا انوشا کے مکانات پر بھی NIA کے عہدیداروں نے دعوے کیے۔ تروپتی کے رہنے والے ایڈوکیٹ کرانتی چیتنیا، نیلور کے ارونا، گنٹور کے ڈاکٹر راجا راؤ کے علاوہ ضلع پرکاشم میں واقع کولا نرمولنا پوراٹا سمیتی کے قائدین وینکٹ راؤ، سرینیواس راؤ وغیرہ کے مکانات پر بھی دعوے کیے گئے۔ اسی طرح حیدرآباد کے ودیا نگر سے تعلق رکھنے والے نامور ایڈوکیٹ اور انسانی حقوق تنظیم کے قائد سریش کے گھر پر بھی NIA نے چھاپا مارا۔ سریش کے ساتھ ساتھ ان کے رشتہ داروں اور دوستوں کے مکانات پر بھی دعوے کیے جانے کی اطلاعات ہیں۔ ان پر ماؤ نوازوں سے تعلقات اور ماؤ نواز تنظیم میں بھرتی کے عمل میں مدد کرنے کا الزام ہے۔ سپر مارکیٹ میں چاکلیٹ کے لیے فریج کھولنے کی کوشش کے دوران ایک معصوم بچی کی الیکٹرک شاک سے موت ہو گئی۔ یہ واقعہ ریاست تلنگانہ کے ضلع نظام آباد میں پیش آیا۔ نندی پیٹ کے نوی پیٹ کے راج شیکھر اپنی بیٹی رشیتا 4 سالہ کے ساتھ مقامی سپر مارکیٹ گئے ہوئے تھے۔ وہ دوسرا سامان خریدنے میں مصروف تھے کہ ان کی بیٹی چاکلیٹ کے لیے فریج کا ڈور اوپن کر رہی تھی کہ شاک لگنے سے اس کی موت ہو گئی۔ نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی NIA کو شدت سے مطلوب اسلامک اسٹیٹ ISIS کے مشتبہ دہشت گرد محمد شاہنواز و دیگر افراد کو پیر کو دہلی کی خصوصی پولیس ٹیم نے اپنی تحویل میں لے لیا۔ یہ تینوں NIA کی انتہائی مطلوب فہرست میں شامل تھے اور شاہنواز کے سر پر 3 لاکھ روپے کا انعام ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق شاہنواز ایک انجینئر ہے جو اپنی شناخت چھپا کر دہلی میں رہتا تھا۔ اسے دہلی میں پولیس نے گرفتار کیا، جس نے دہشت مچانے کی منصوبہ بندی کی تھی۔ پولیس اس سے دہشت گردوں کے روابط سے متعلق تفصیلات کے بارے میں پوچھ تاچھ کر رہی ہے۔ تریں اثنا دہلی پولیس کا خصوصی سیل ملک بھر میں دہشت گردانہ سرگرمیوں سے جڑے لوگوں کو گرفتار کرنے کے لیے NIA کے ساتھ مل کر کام کر رہا ہے۔ آج کل انٹرنیٹ کا استعمال بہت زیادہ ہو گیا ہے۔ اسمارٹ فون ہر کسی کے ہاتھ میں ہے اور کوئی شہرت کے لیے سوشل میڈیا پر ریلز بنا رہے ہیں اور اپنی منفرد پہچان بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بعض نوجوان منفرد سے منفرد اور ریلوے ٹریک پر دم بخود کرنے والے ویڈیوز بناتے ہوئے اسے سوشل میڈیا پر پوسٹ کرتے ہوئے راتوں رات سٹار بننا چاہتے ہیں۔ اس طرح کے ایک واقعے میں ایک نوجوان بھی ریلوے ٹریک پر ریل بناتے ہوئے اپنی جان گنوا دی۔ اتر پردیش کے بارہ بنکی علاقے کے محمد فرمان نامی 16 سالہ لڑکے نے انسٹا ریلز کے لیے ایک بڑا ایڈونچر کیا۔ اسی وقت وہ ٹرین کے آتے ہی سامنے کی پٹریوں پر چھلانگ لگا رہا۔ اسی دوران ٹرین نے نوجوان کو ٹکر دے دی، جس کے نتیجے میں فرمان موقع پر ہی ہلاک ہو گیا۔ یہ واقعہ جہانگیر آباد تھانے کے علاقے میں پیش آیا۔ اطلاع ملنے پر پولیس نے موقع پر پہنچ کر تفتیش شروع کر دی۔ نعش کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا۔ اس سلسلے میں ایک کیس درج کرتے ہوئے تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ دریں اثنا دل دہلا دینے والے واقعے کا ویڈیو فی الحال وائرل ہو رہا ہے۔ سعودی وزارت خزانہ کی جانب سے 2024 کے ابتدائی بجٹ کا اعلان کیا گیا ہے، جس کے مطابق 1251 ٹریلین ریال کے اخراجات جبکہ 1.172 ٹریلین ریال آمدنی ہوگی۔ 79 ارب ریال کا خسارہ شامل ہے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA اور الاقتصادیہ کے مطابق سعودی عرب کے ابتدائی بجٹ کے بیان کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ یہ تاریخ کا سب سے بڑا بجٹ ہوگا، جس میں ترقیاتی امور پر بھرپور توجہ دی گئی ہے اور بڑے منصوبوں کو مد نظر رکھا گیا ہے۔ بجٹ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ 2024 کا بجٹ تاریخ کا بہت بڑا بجٹ ہے۔ 2019 کا بجٹ 1.106 ٹریلین ریال کا تھا، جبکہ 2020 کا
1.020 ट्रिलियन और 2023 का 1.114 ट्रिलियन रियाल था। 2024 का जो बजट पेश किया जा रहा है उसके बारे में कहा गया है कि ये साल 1934 में ममलिकत के पहले बजट से 89,000 गुना है। ममलिकत का पहला बजट सिर्फ 14 मिलियन रियाल का था। वजारत खजाना ने तवक्को जाहिर की है कि रवां बरस 2023 के बजट की आमदनी तकरीबन 1.18 ट्रिलियन रियाल तक पहुंचने की तवक्को है, जबकि अखराजात 1,262 ट्रिलियन रियाल होंगे। इस हिसाब से खसारा 82 मिलियन रियाल होगा, जो मुल्की पैदावार का 2% है। वजीर खजाना मोहम्मद अब्दुल्ला अल जदआन ने तवक्को जाहिर की है कि 2024 के लिए मजमूई आमदनी तकरीबन 1.172 बिलियन रियाल तक पहुंच जाएगी। उस एतबार से तवक्को है कि 2026 में आमदनी 1.259 बिलियन रियाल तक पहुंच जाएगी। अखराजात के बारे में तखमीना है कि वो 2024 तक 1.251 बिलियन रियाल होंगे। उन्होंने इस हवाले से मजीद कहा कि माशी इस्लाहात का अमल जारी रहेगा। मार्केट की सूरत हाल देखते हुए बेहतरी की जानिब गामजन रहेंगे। अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के अख्ताम से क़ब्ल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। हैदराबाद में नारे तकबीर, नारे रिसालत की गूंज में शान से निकला जुलूस मोहम्मदी, लाखों आशिकाने रसूल शरीक। वजीर IT के तारका रामाराव के हाथों हैदराबाद के मलकपेट में IT टावर का संग बुनियाद। हैदराबाद बशमूल तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के 60 मुकामात पर अचानक NIA के धावे। और इंस्टाग्राम के लिए रील्स बनाने के दौरान मोहम्मद फरमान की ट्रेन की टक्कर से हुई मौत। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर अख्ताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सभी तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।